अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की वीडियो का टॉपिक आप लोगों ने थंबनेल से देखा है, जैसा कि टाइटल लगा हुआ है, बिल्कुल बातें वैसी ही होंगी। और जो क्लिप चल रहे हैं बैकग्राउंड में, इन्हीं के मतलब बात करनी है। और आज बहुत ज़्यादा एक तकलीफ़ हुई है औरत को, और उस औरत ने मुझे बहुत ज़्यादा धमकियाँ दी हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मुझसे और एसकेटी से काफ़ी ये लोग खार खाते हैं और इन लोगों को तकलीफ़ होती है, क्योंकि हम लोग इनके असल करतूत और असल चेहरे लोगों के सामने रखते हैं। और ख़ास करके ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, जो लोग इनको मासूम जानकर और गरीब जानकर इनकी इमदाद करते हैं ना, उन लोगों तक हमारा ये मिशन है कि हम लोग इनको बेनकाब करके रहेंगे। तो जो इंसान सच्चाई के रास्ते पर चलता है, हमेशा उसके रास्ते में रुकावटें तो आती ही हैं। तो चलें, वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले हमेशा से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप लोग फर्स्ट टाइम चैनल पे आएँ और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो मैंने वीडियो देखी है, तो उसमें वो औरत कह रही थी कि इसने मेरी बेटी के लिए वीडियो बनाई है और उसने बोला है कि परवीन आपी जो है वो अपनी बेटी को नचा रही है टिकटॉक पे, और पता नहीं और बहुत ज़्यादा बातें। तो मैं उसको ये जवाब देती हूँ कि तुम कैसी माँ हो? मैं अल्हम्दुलिल्लाह से शर्मो हया वाली हूँ, बेहया तुम हो। तुम जैसी बेहया माँ अपनी बेटी को बेहयाई के रास्ते पर चला रही है, क्योंकि ये तुम्हारी जवान बेटी है। और जिस तरह की ये लड़की हरकतें करती है, जिस तरह की ये लड़की बातें करती है, तुम भीख मांगने के लिए अपनी बेटी को बैठा दिया, तुमने धंधे पे अपनी बेटी को लगा दिया। अरे माएँ तो होती हैं, वो अपनी बच्चियों को ऊंच नीच ज़माने की समझाती हैं, अपनी बच्चियों पे माओ की कड़ी नज़र होती है। लेकिन तुम कैसी बे माँ हो? अगर तुम जैसी माँ को बेगैरत का लफ्ज़ भी बोला जाए तो कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि जिस तरह तुमने यहाँ पे इसको बैठाया हुआ है, पैसे के लिए आप लोग इतनी मर चुकी हो, इतनी जलील हो चुकी हो आप लोग, कि आप लोगों ने ये धंधा अपना लिया है। आप लोग इतने गे गुजरे हो कि भीख मांग रहे हो आप लोग। जिस तरह के आप लोगों के करतूत है ना, उसमें जितनी भी बात की जाए कम है। और तुमने बोला कि ये ख़ानदानी है, ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं ख़ानदानी, और मुझे यूट्यूब की कमाई से कुछ लेना देना नहीं है। मैं यहाँ पे हलाल तरीके से अर्निंग करने के लिए आई हूँ, मैं हराम तरीके से अर्निंग करने के लिए नहीं आई हूँ। आप लोगों ने यूट्यूब को अपने बाप की मेराज समझा हुआ है कि आप लोग जो उल्टा सीधा काम करोगे, देखने वाले आपके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएंगे। तुम्हारी बेटी का भी तो मैंने वॉइस म्यूट किया है, और इंशाल्लाह अगले मैं जो वीडियो अपलोड करूँगी ना, उसमें मैं तुम्हारी बेटी की विद वॉइस के लगाऊंगी। तब लोगों को पता चलेगा कि इसकी बेटी क्या करतूत करती है। अरे माँ पीछे बैठी अपनी बेटी को शाबाशी देती है। हाँ मेरी बेटी, तुम जितना मुंह काला कर लो, जितने भी लोगों से तुम मुंह काला करवा लो, ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि माँ तुम्हारी तरबियत ऐसी कर रही है, तुम अपनी बेटी की ऐसी तरबियत कर रही हो। ये आप लोगों के सामने इसकी बेटी मुंह काला कर रही है, और ये माँ अपनी बेटी को खुद जानबूझ के लोगों के गैर मर्दों के साथ मुंह काला करवाती है। और हम लोग खानदानी, हम लोग इस तरह के नहीं है कि भीख मांगे। आप लोगों के इतने दोजक के पेट है, वो भरते नहीं यूट्यूब किसे भी। और आप लोग टिकटॉक पे भी आप लोगों ने तबाही मचा दी है, ओदो मचा दी है। तुम वही होने जो साबरा की दोस्त होती थी, और साबरा के जिसने अगेंस्ट में वीडियो के ढेर लगा दिए थे। आज आप लोगों के औलाद जो काम कर रही है, उसकी पुष्ट बनाई आप लोग माँ बाप कर रहे हो। कल जो वक्त आने वाला है, अगर आपकी औलाद बिगड़ गई और इसने कुछ ऐसा काम कर लिया, तो इस पे इतना ज़्यादा गुनाह नहीं होगा, क्योंकि गुनाह आप लोगों के सरों पे होगा। आप लोगों ने अपनी औलाद को खुली छुट्टी दी हुई है, आप लोगों ने इनके स्कूल जाना ख़त्म अपनी बेटी का करवा लिया। इससे मैंने खुद इसकी ब्रॉड पे पूछा, मैंने इसको किया कमेंट्स किया कि तुम किस क्लास में पढ़ती हो, तो इसने बोला कि मैं 9th क्लास में पढ़ती थी। और अब माँ ने इसको स्कूल से उठाकर बहुत अच्छे धंधे पे लगा दिया। तुमको मिर्ची किस बात की लगती है? तकलीफ किस बात की तुमको हुई है? इस बात की हुई है कि तुम्हारे काले करतूत लोगों के सामने हम लोग ला रहे हैं। अगर लगती है तो लगती रहे, मेरी जूती को भी परवाह नहीं है तुम जैसी घटिया औरतों की। जो घटिया औरतें हम जैसी औरतों पे भोंकती हैं आके, हम पर्देदार हैं और पर्दे ही में रहेंगे इंशाल्लाह। हमें कोई लेना देना नहीं है इस यूट्यूब से। मुझे तो इतनी ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है यूट्यूब की, बस मेरा ये मिशन है। अब मैंने पीछे नहीं हटना है, मेरा मिशन है आप जैसे गंदे करतूतों के
والے لوگوں کے کرتوت لوگوں کے سامنے لائیں، آپ کے گندے چہرے لوگوں کے سامنے لائیں، اور انشاءاللہ ہم لوگ لاتے ہی رہیں گے۔ کوئی آپ کی باپ کی میراث نہیں ہے یوٹیوب جہاں پہ ہم بیٹھ کر صرف آپ لوگوں کی تعریفوں کے پل باندھیں، قصیدہ آرائی کریں۔ بہت اچھے لوگ ہیں جلا آرائی والے لوگ رنگے، بہت اچھے لوگ ہیں۔ ان کی عورتیں پردہ دار عورتیں، انہوں نے کبھی غیر مرد کو دیکھا بھی نہیں ہے، وہ صرف گھر کی چار دیواری میں قید رہتی ہیں، تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ لوگ نئے مرد کے ساتھ تم اپنی بیٹی کو بٹھاتی ہو، ان کو واٹس ایپ نمبر دیتی ہو۔ اب اس جو ساتھ یہ بیٹھا ہوا ہے، یہ جو ملنگ بیٹھا ہوا ہے، اس نے خود تمہاری بیٹی کو بولا کہ تم تو شادی کر کے باہر جانے والی ہو، آؤٹ آف کنٹری جانے والی ہو، تو یہ تمہارا خواب میں پورا نہیں ہونے دوں گا۔ اور اس نے بولا کہ تم بولو کہ میں ٹک ٹاک کا بڑا لفافہ ہوں، اور تمہاری بیٹی نے وہی اس کی ڈیمانڈ پوری کی۔ اور جو تمہاری بیٹی کی انسلٹ ہوتی ہے، جو بےزتی ہوتی ہے نا، پیچھے بیٹھ کر بغیرت ماں کا ہی کام ہے انسنا۔ عزت دار عورت اپنی بیٹی کو اس طرح سے بے عزت کرا کے خوشی سے پھولے نہیں سماتی ہے۔ یہ تم واحد عورت ہو، واحد ماں ہو، جو اپنی بیٹی کو ان مردوں سے، 2 کے مردوں سے بےغیرتی کروا کے پیچھے سے خوش ہوئی ہوتی ہے۔ اس نے ٹک ٹاک کے 4 پیسوں کی خاطر آپ لوگوں نے اپنا وقار، اپنی عزت کھو دی ہے۔ اور تم لوگوں کی ہم عزت کریں، میں نے تو تمہیں بہن بھی نہیں بولا تھا، تم میری بہن کی جگہ بھی نہیں ہو، تم میری آنٹی کی جگہ ہو، میری خالہ کی ایج کی ہو تم پروین آنٹی۔ اور یہ تم نے جو اپنی بیٹی کو کروا رہی ہو نا کام، اگلے جہان میں اللہ پاک تم سے ایک ایک بات کا جواب لیں گے۔ اور جب تم قبر میں جاؤ گی نا، تو تمہاری بیٹی جو پیچھے سے کام کرے گی نا، اس کو نہیں تمہیں گناہ ملے گا۔ تم اپنی قبر کے لیے یہ عذاب گٹھا کر کے جا رہی ہو، اور کہہ رہی تھی میں ہاتھوں سے مسل لوں گی تمہیں، میں بتا دوں گی تم کدھر رہتی ہو، آ جاؤ، میں جہلم کی رہنے والی ہوں، آ جاؤ، میں تمہارا بہت ہی خوش آمدید موسٹ ویلکم تمہارا کروں گی، میں بہت ہی گرم جوشی سے تمہارا میں ویلکم کروں گی، تمہیں گھر میں لے کر آؤں گی، تمہیں بٹھاؤں گی، پھر میں تمہیں بتاؤں گی کہ بیٹیوں کو کیسے رکھا جاتا ہے، بیٹیوں کی عزت کیسے کی جاتی ہے، بیٹیوں کو لوگوں کے سامنے چارے کی طرح نہیں ڈالا جاتا جیسے تم چارے ڈالتی ہو۔ اور ہم لوگ خاندانی لوگ ہیں، اور خاندانی لوگوں سے پنگا لینا پھر اچھی بات تو نہیں ہوگی۔ جس طرح سے تم ہتھیلی میں ایسے مسل رہی تھی نا، تو ایسے باجرے کو مسل کرنا تو پھونک مار کے اڑایا جاتا ہے۔ اور اس طرح سے تم اگر مجھ سے تم نے پنگا لیا تو آگے تم خود سمجھدار ہو، سمجھ گئی ہوگی، کیونکہ دوسروں کو دھمکی دینا آسان کام ہوتا ہے، لیکن جب آ جائے نا پریکٹیکل میں، لائف میں آ جائے نا یہ کام، تو پھر پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے ہوتا ہے۔ تو ناکوں چنے نہ چبوائے کہ نیکسٹ تم نے کوئی بکواس میرے پہ کی، یا تم نے میرا نام لے کے کچھ بولا، تو نیکسٹ پھر تم دیکھنا کہ تمہارے کس طرح سے چھترول ہوتی ہے۔ اچھا، اور یوٹیوب تمہاری نہیں ہے، یوٹیوب میں حق اور سچ کا ساتھ دینے والی ہے، تم نے حق اور سچ کا جو ساتھ دے رہی ہو نا، جو تم کر رہی ہو نا، ہر روز لوگوں سے بھیک مانگنا، لوگوں سے بھیک مانگنا تم لوگوں کی عادت ہو گئی ہے۔ یہ لوگوں کے دیا ہوا تم کھاتے ہو، حرام کا لقمہ تم لوگ کھانے والے، تم لوگ کیا جانو حلال کو، جو روز تم لوگ بےغیرت عورتیں رات لائیو پہ بیٹھ کر 12 بجے تک بیٹھتی ہو، نت نئے مردوں کے ساتھ تم لوگ باتیں کرتی ہو، اور تم لوگوں کو کیا کہہ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔